बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और अगस्त के प्यारे से महीने में आप सबको अस्सलाम वालेकुम। यौम आज़ादी आने वाला है। पॉलिटिकली भी बहुत सी गर्मी हो रही है। अभी 7 तारीख को पाकिस्तान भर में पेट्रोल के मसले पर स्ट्राइक भी हो रही है। सड़कें वड़कें बंद होंगी, अल्लाह करे खैर खैरियत से हो जाए। इसी तौर पे वफाकी हुकूमत में गर्मा गर्मी हो रही है, उधर कश्मीर में गर्मा गर्मी है। ये ज़िंदगी का हिस्सा है, इसी में से चीज़ें निकलती हैं, इसी में से हल निकलते हैं और ये वक्त गुजर जाता है। इस पे बहुत ज़्यादा दुखी और परेशान नहीं होना चाहिए। जो चीज़ें ज़िंदगी में हमें अकेले में ख़ानदान में पेश आती हैं, उन्हें ये इनमें से कोई बंदा भी हल करने नहीं आएगा। सो पहली तरजीह आपकी अपनी जॉब, आपकी अपनी ज़िंदगी, आपकी अपनी इबादत, आपका अपने अल्लाह से ताल्लुक़, आपका अपने ख़ानदान के लोगों से ताल्लुक़, इसको आपने खुद ही टेक केयर करना होता है। सो हालात जैसे भी हों, इसमें बहुत सी चीज़ें हैं जो चलती रहती हैं। शादियाँ भी होती रहती हैं, लड़ाइयाँ भी होती रहती हैं, सवाल भी आते रहते हैं, हम जवाब भी देते रहते हैं। आज बड़ा मज़े का जवाब है। इस बच्चे ने कहा मेरा नाम ना बताइएगा, मुझे ये बताइए शादी मेरी होने वाली है, मुझे कौन से लिबास लेके जाने चाहिए और कौन सा लिबास वहाँ नहीं पहनना चाहिए। मेरे बच्चे ऐसा सवाल आमतौर पे, हमारे यहाँ 3 क्लासेज है ना, एक एलीट क्लास है, वो कभी नहीं पूछेंगे, वो अपनी मर्ज़ी का जो काम करना है करेंगे। अच्छा, जहाँ उन्होंने जाना है वहाँ भी आमतौर पे सवाल नहीं किया जाएगा। उस क्लास में अगर वो घर में स्लीवलेस पहनती हैं तो इट वुड बी एक्सेप्टेड एवरीवेयर, वो उस घर में भी ऐसा ही होगा, तो वहाँ ये लिबास का इशू नहीं होगा। वो घर में निकरें पहन के फिरें, शॉर्ट्स पहन के फिरें, बरमूदे पहन के फिरें, नो इश्यूज़। उसी तरह के घरों के लड़के बाज़ारों में पहले बरमूदे पहनते थे, मुझे तो वो भी बहुत बुरे लगते थे, अब वो बेवकूफ़ निकरें पहन के फिरते हैं। अल्लाह जाने किसने उनको बता दिया कि निकरें पहनना और स्लीवलेस होना अमारत की निशानी है। कुछ लोगों की शक्लें देख के तो बेवकूफ़ों की निशानी लगती है। ओके, अच्छा, ये जो सवाल है ये आमतौर पर लोअर मिडिल और मिडिल क्लास की लड़कियाँ वो सोचती हैं, चूँकि उन्होंने ड्रामे भी देखे होते हैं, फिल्में भी, मॉडल्स भी, तो उनका मन करता है थोड़ा मॉडर्न होने को और कुछ ऐसे लिबास पहनने को कि मुझे याद है हमारे शालवी में एक दोस्त होते थे, मैं उनके पास रेगुलर साल में 2 दफ़ा जाता था, सॉक्स लेनी, बनियानें लेनी, तो मैं इकट्ठी ले आता था। चूँकि सॉक्स बहुत ज़्यादा यूज़ करनी होती थी, हर सूट के साथ अलग दफ्तर में आपको आप कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकते। ऐसे अपनी वाइफ के लिए मैं पर्स लेने होते थे और मुख्तलिफ़ चीज़ें वहाँ से थोक में आ जाती थी। तो वो बताता था कि एक ज़माने में उनके पास जो छोटी बच्चियाँ, यानी आई डोंट नो से क्या कहते हैं, छोटी बुनियान होती है, यानी जब बच्चियाँ बड़ी हो रही हों, तो उसने कहा वो लड़की होती थी, कोई ख़रीदता ही नहीं था। फिर किसी ड्रामे में उन्होंने वो लड़की, इंडिया का को था, लड़की को पहना दिया, वो कमरे में दोनों, यानी इट वाज नॉट अ बुनियान, उसका कुछ स्पेशल नाम होता है, चूँकि मेरा शोभा नहीं है, जिसमें आपकी बेली बटन नंगा होता है और वो ऊपर आपने पहना हुआ है, नीचे को पजामा पहना होगा या शॉर्ट्स पहने होंगे। तो दे वर जंपिंग ऑन द बेड्स। तो एक दफ़ा 2 दफ़ा उसने कहा जी, उसके बाद तो फिर मेरी दुकान पे वो इतना बिकता था कि रह रब्दा नाम, छोटी बच्चियों से लेके हर तरह का। तो इसका मतलब हुआ कि ख़वातीन या लड़कियां बाहर से ड्रामों से चीज़ें देखकर, ख़ास तौर पे अपनी प्राइवेसी, अब उनके कमरे में तो किसी ने नहीं घुसना, तो अपने कमरे में आप स्लीवलेस पहनते हो ओके, आप बुनियान पहनते हो इट्स ओके, पर ये लिबास पहन के आप अपने किचन में नहीं जा सकते, आप अपने माँ बाप के सामने से। यानी एक लिहाज होता है, एक शर्म होती है, एक तहजीब होती है। ये तीनों चीज़ें अलग अलग हैं, पर तीनों का कॉम्बिनेशन, हर माँ बाप अपनी बेटियों में खूबसूरती देखना चाहते हैं। तो वो खूबसूरती, वल्गैरिटी, यानी देखें, अगर ख़ानदान में बड़े लोगों की आंखों से हया उतर जाए तो ऐसी लड़कियां भी आपको मिलेंगी जो अपनी बेली बटन्स में ये जो कानों के होते हैं या उसी जैसे वो उन्होंने फंसाए हुए होते हैं, चूँकि फिल्मी अदाकारें ये करती हैं। तो ससुराल में जाके आप लिबास वो पहनोगे जो वहाँ पहना जाता है। अगर आप अपने घर में रोज़ साड़ियाँ पहनती थी तो वहाँ साड़ी नहीं पहनी जाएगी, क्योंकि अगर वो पजामे पहनते हैं, वो ट्राउज़र पहनते हैं, वो शलवार, ये आपको पहले देखना है शादी से कि हमारे दोनों के जो मिजाज हैं, जो कल्चर हैं, इसी लोग अपनी बरादरी में करते हैं ना, कि बरादरी में
ایک جیسے کھانے، ایک جیسے کپڑے، ایک جیسے رسم و رواج ہوتے ہیں. اوکے، تو میرے بچے کبھی بھی سسرال میں جا کے، ابھی آپ ہنی مون پہ جاؤ گے تو میں 2-3 چیزوں سے منع کرتا ہوتا ہوں. آپ کو نے پوچھا کہ کون سا لباس نہیں پہننا، تو ہنی مون پہ جاتے ہوئے ظاہر سسرال میں جانے کے بعد یہ مری گئے یا آپ ایبٹ آباد گئے اور ناران کا گان، کبھی کوئی چمکیلا، لشکیلا، بھڑکیلا لباس لے کے نہیں جانا، لوٹے جائیں گے. کبھی زیور ساتھ لے کے نہیں جانا، وہ جگہ زیور دکھانے کی نہیں ہے. کبھی اونچی ایڑی والی جوتی پہن کے نہیں جانا، منہ کے بل گرو گے جوتا بھی ٹوٹے گا اور منہ کے کوئی کہیں چوٹ بھی لگے گی. تو وہاں کیا جاگرز لے کے جائیں گے؟ اچھا، اور وہاں آپ کو شوق ہوتا ہے کہ ٹی شرٹ پہن کے جاؤں، تو یہ حرکت کرنے کے بعد مال روڈ پہ بیٹھے ہوئے لوگ آپ کے پیچھے سیٹیاں بجائیں گے، کوئی ولگر جملے کہیں گے اور آپ کا میاں ان کو نہیں روک سکے گا، تو دونوں آگے شرمندہ ہوں گے. تو ریزنیبل، اگر گھر میں آپ دوپٹہ لیتے ہو، چادر لیتے ہو اور وہاں نہیں لینا چاہتے تو پھر آپ وہاں کوٹ لے لیجئے، کچھ جیکٹ لے لیں جس میں آپ کا سینہ، اس پہ نظر کسی کی نہیں پڑے. ہر وجود میں کوئی نہ کوئی نو گو ایریا ہوتا ہے، ریڈ لائن ہوتی ہے. تو بچیوں کے معاملے میں ہر جگہ ایک اصول ہے، سسرال میں خاص طور پہ کہ ان کا سینہ ننگا نہ ہو، نہ سسر کے سامنے، نہ دیور کے سامنے، نہ ان کے نندوئیے کے سامنے. تو یہ اصول یاد رکھیے گا کہ وہاں جب بھی آپ باہر، اچھا آپ کی ساس دوپٹہ نہیں لیتی، آپ کی نند نہیں لیتی، تو یہ وہاں فالو کرنے کی چیز نہیں ہوگی. آپ دیکھو کہ آپ کا میاں کیا چاہتا ہے، پھر لوگوں کے آنے جانے پہ خود آپ سے وہ کیا توقع کرتے ہیں. کچھ لوگ سکارف لیتی ہیں، کچھ لڑکیاں تو وہاں بھی نقاب لیتی ہیں. تو اٹس اپ ٹو یو کہ وہاں آپ ان چیزوں کو کیسے سمجھتے ہیں. لیکن ایسا لباس مت پہنیے کہ جس میں سسر ساس سے کہے، ساس آپ کے میاں سے کہے، وہ آپ سے کہے کہ اس کو کڑی نو پہنن اوڑن دا نہیں پتا، انہوں تمیز سکھاؤ، انہوں کرچ اٹھن بہن دا. اسی طور پہ ایک بات یاد رکھیے گا کہ ایسا لباس کبھی نہ پہنے جو آپ کے جسم سے چپک جائے. دوسرا، بچیوں کو یہ تمیز سکھانی چاہیے کہ جب بھی کسی جگہ اٹھیں، نماز کے لیے اٹھیں، کچن میں جانے کے لیے اٹھیں، لوگوں کے بیچ میں سے اٹھیں، تو اٹھ کر کھڑے ہو کر توقف کریں چند سیکنڈ کا اور اپنی شرٹ کو پیچھے سے کھینچیں، بالکل سٹریٹ کر لیں. یہ منظر اگر آپ نہیں کرتے تو بالکل بے وقوف لگتے ہو، جو بھی مرضی پہنا ہوا ہو. یعنی آپ کا لباس آپ کی شخصیت، آپ کی شان بڑھاتا ہے، آپ کی عزت بڑھاتا ہے. ایسی کوئی چیز نہ پہن. اپنے کمرے میں آپ سلیو لیس پہنیں، میاں آگے کنڈی لگائیے، اب آپ نے جو پہننا ہے پہنیں. فلموں والی چیز کو پہننی ہے، ڈراموں والی کوئی چیز پہننی ہے، نو ہارم. میاں کو لبھانا آپ کا بنیادی حق بھی ہے اور آپ کی وہ حدود بھی ہیں. بعض ملکوں میں تو میں نے دیکھا اور سنا، وہاں کے لوگوں سے سنا، خاص طور پہ عرب کے لوگوں سے، کہ ان کی بیگمات تو ان کے لیے ڈانس بھی کرتی ہیں. اور ایون وہ تو چونکہ جو عربی خواتین ہیں نیچے اتنے بڑے بڑے ہار اور لاکٹس اور زنجیریں پہنتی ہیں کلو کے حساب سے سونے کی، اور اوپر سے سمپل انہوں نے ایک ٹی شرٹ پہنی ہے، اوپر سے انہوں نے عبایا لیا ہوا ہوتا ہے. تو گھر جا کے ایسے اچھا وہاں وہ جوائنٹ فیملی میں نہیں رہتے، اپنے میاں کے ساتھ رہتے، تو وہاں وہ نیکریں پہن کے پھریں، شارٹس پہن کے پھریں اکیلے. جہاں کسی نے آنا ہو، کوئی نند ساتھ رہتی ہو، دیور ساتھ رہتا ہو، کوئی اور رہتا ہو، وہاں کبھی بھی یہ غلطی اور کوتاہی اور یہ لبرٹی نہیں لینی. اس کا نقصان بہت ہوتا ہے. اگر فرض کریں آپ کو وہ نہیں بھی کہتے، اٹس اے میسج فار دا ادر پرسن ایز اے میل، شی از ایکسیسیبل. اس کو حد کا نہیں پتہ تو اس کے ساتھ حد توڑی جا سکتی ہے، اور بہت سے کیسوں میں ایسے نقصانات بچیوں نے بھگتے ہیں. تو بڑا نقصان کرانے سے پہلے اپنے دل کی بریک لگانی چاہیے کہ یہ کام میں نے نہیں کرنا، اور اتنا کر لیتی ہوں. اللہ اللہ خیر صلی اللہ. جب بچے ہو جائیں پھر تو اور احتیاط کرنی ہوتی ہے. اور بچوں کے ہونے پہ آپ کو اندازہ ہے، مائیں، لڑکیوں کی مائیں ان کو کھلی کھلی شرٹیں سلواتی ہیں، تو تب کبھی خاندان کے بیچ میں بیٹھ کے بچوں کو فیڈ نہیں کروانا.
نہ سسر کے سامنے نہ کسی اور پہ، نہ منہ پرے کر کے اٹھیے اپنے کمرے میں جائیے، یہ آپ کی عزت کے لیے. یعنی ہم جب بھی کوئی بات کر رہے ہوتے ہیں آپ محفوظ رہیں، آپ شان سے رہیں، آپ عزت سے رہیں، انگلی نہ کوئی آپ پہ اٹھائے کہ یہ بے وقوف ہے، یہ کم عقل ہے یا ناسمجھ ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.